बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। घर या ऐवान सदर, 4 दिन बाकी हैं। सदर आरिफ अलवी साहब का उल्टा काउंटडाउन शुरू हो चुका है। आर्मी चीफ से मुलाकात के क्या नताइज निकले, इसकी तफसील व्यूअर्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर जस्टिस बंदयाल का अलविदाई फैसला, नैब तरामीम का शॉर्ट एंड स्वीट फैसला बहुत सारों के लिए जहर से कम नहीं होगा। और व्यूअर्स, आज की ऑब्जर्वेशन तीनों जज साहिबान की क्या बता रही हैं कि किस किस्म का फैसला जो है वो आने वाला है। और व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि परवेज़ इलाही साहब की दोबारा गिरफ्तारी हो चुकी है जब हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, और इसकी एक्सक्लूसिव डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और ख़ास तौर पर अदालती अहकामात को बार बार इदारों की तरफ से हवा में उड़ाना, ख़ास तौर पे उस वक्त जब मुल्क के अंदर वकला तहरीक का आगाज़ होने वाला है। क्या पाकिस्तान की अदलिया वकला तहरीक को ज्वाइन करेगी और इसके क्या नताइज निकल सकते हैं। और फिर व्यूअर्स, पीडीएम के 34 अनमोल रतन चीनी का बहरान पैदा करके गायब हो गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग आमने सामने है। और फिर राना सनाउल्लाह साहब पर भी स्मगलिंग का इल्ज़ाम जो है, इसकी कहानी क्या है, इसकी तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि सदर आरिफ अलवी साहब के हवाले से पाकिस्तान में मुख्तलिफ स्पेकुलेशन जो की जा रही हैं। सदर आरिफ अलवी की मुद्दत पूरी होने वाली है, कुछ दिन बाकी हैं, और 9 सितंबर के बाद से अगर वो अपनी कुर्सी पर रहते हुए काम जारी रखना चाहें तो वो कर सकते हैं, इसमें कोई कबाहत मौजूद नहीं है। इस हवाले से कुछ दिन पहले ऐवान सदर में उनकी आर्मी चीफ और डीजी आईएसआई से मुलाकात होती है। इससे पहले कुछ कवानीन, आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, और ये रिटन फॉर्म में नहीं थे बल्कि उन्होंने पूरी दुनिया के सामने इन तहफ़्फ़ुज़ात को रख दिया, जिसके बाद ये तासुर मिला कि शायद पाकिस्तान के ताकतवर हल्के सदर आरिफ अलवी साहब से खुश नहीं है। और जिस तरह से माहौल बनाया गया है, कहीं ना कहीं ये लड़ाई जो है वो अब शुरू हो चुकी है और इसके नताइज भी निकलेंगे। लेकिन व्यूअर्स, हालात बदले और अब सूरत हाल ऐसी नहीं है, क्योंकि इस मुलाकात के बाद कहा यह जा रहा है कि वो 9 सितंबर के बाद भी अपने ओहदे पर मौजूद रहेंगे। इसका मतलब ये है कि उन्होंने कुछ गारंटीज़ जो हैं वो दी हैं कि वो अच्छे बच्चों की तरह काम करेंगे, और आर्मी एक्ट और इस तरह के दीगर कवानीन जो हैं वहाँ पर किसी किस्म की रुकावट जो है वो नहीं डालेंगे। आपको ये भी याद रखना है कि जब अपनी मुद्दत पूरी हो जाएगी आरिफ अलवी साहब की, तो इनके इख्तियारात भी कम हो जाएंगे। इनकी पार्टी के लोग जो है ना, वो बार बार ये इनसे मुतालबा कर रहे हैं कि 90 रोज़ में इलेक्शन होने चाहिए। फ़ारूक हबीब साहब ने एक ट्वीट किया जी कि पाकिस्तान को इस वक्त सियासी और माशी इस्तेहकाम की ज़रूरत है, और इसका वाहिद तरीका पाकिस्तान में फ़ौरी तौर पर साफ़ और शफाफ जो है इंतखाबात करवाए जाएँ। 9 अगस्त से असम्बलियाँ तहलील हैं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी 15 सितंबर से पहले इंतखाबात की तारीख दें, ताकि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात का शेड्यूल जो है वो जारी करके 90 रोज़ में इंतखाबात करवाने की अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी करे। सुप्रीम कोर्ट 90 रोज़ में इंतखाबात की आइनी ज़िम्मेदारी पूरी करवाए, और इसका एक बुनियादी हल ये है कि आप जिस तरफ देख रहे हैं ना, आपको वहाँ नहीं देखना, आपको आईने पाकिस्तान की तरफ देखना है। आप ऐलान करें, अगर इलेक्शन कमीशन नहीं करवाएगा, चूँकि वकला सड़कों पर आ चुके हैं, और वो ये मुतालबा लेकर चले जाएंगे सुप्रीम कोर्ट, और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस बात को डिक्लेयर करेगी, यानी तफसील के साथ अपने फैसले में लिख सकती है कि भाई ये इख्तियार सदर का था, आइन क्या कहता है, यानी बॉल जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट में डाल दी जाए। तो शायद इनके लिए भी एक फेस सेविंग होगी, क्योंकि पीटीआई के लोग ना इनसे काफ़ी ज़्यादा तपे बैठे हुए हैं। व्यूअर्स, पाकिस्तान बार कौंसिल का इलामिया आज ही पाकिस्तान ने बार कौंसिल का एक इलामिया जारी किया गया है, और पाकिस्तान बार कौंसिल ने 9 सितंबर को मुल्क भर में वकला की हड़ताल का ऐलान कर दिया है, और साथ ही सदर को पैगाम दिया कि सदर पाकिस्तान को किसी से मशवरा करने की ज़रूरत नहीं है। सदर मुमलिकत फौरी तौर पर अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए 90 यौम में इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें, और इलेक्शन हर सूरत में 90 रोज़ में करवाए जाएँ। इस सूरत हाल में सदर क्या करेंगे, ये एक बुनियादी सवाल है, और वो किस तरफ देख रहे हैं। पाकिस्तान की आवाम उनकी तरफ देख रही है कि उनका जो इशारा है वो कहाँ से उन्हें मिलेगा, और उस इशारे पर वो अमल करते हैं या नहीं करते। अगर डॉक्टर अलवी 9 सितंबर को ओहदा छोड़ देते हैं, तो चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब अगले आम इंतखाबात के बाद नए सदर के इंतखाबात तक सदर के तौर पर काम करेंगे। लेकिन क्या सदर अलवी साहब जो हैं वो ये चाहेंगे, क्योंकि सदर साहब को तो अपनी तनख्वाह की पड़ी हुई थी कुछ रोज़ पहले, और उन्होंने 2 बार जो है वो रिक्वेस्ट की कि भाईजान मेरी तनख्वाह बताओ। तो कुर्सी को छोड़ना ना, चाहे वो कोई भी हो, व्यूअर्स, इतना आसान नहीं होता। अब कुछ सवालात हैं, मैं आपके सामने रख देता हूँ।
आरिफ अलवी के बतौर सदर आखिरी 4 दिन जो है वो शुरू हो चुके हैं। 9 सितंबर को मुद्दत मुकम्मल होने जा रही है। घर जाना है या ऐवान सदर में रहना है, इस सवाल पर पाकिस्तान के अंदर जो बहस हो रही है, लेकिन तमाम नज़रें सदर आरिफ अलवी पर टिकी हुई हैं। आप भी कमेंट करें और बताएं कि अलवी साहब इस्तीफ़ा देंगे, यानी इस्तीफ़ा तो नहीं, खैर वो अपनी मुद्दत पूरी होगी तो घर चले जाएंगे, या फिर इसे कंटिन्यू करेंगे। जिस तरह से हालिया दिनों में सदर आरिफ अलवी ने मुख्तलिफ कानून साजी के अमूर, आम इंतखाबात की तारीख के हवाले से इलेक्शन कमीशन के साथ नाकाम खतो किताबत, और इससे पहले पंजाब और केपी में इंतखाबात की तारीख देने के हवाले से अपने आप को साबित करने की कोशिश की, यानी एक अपनी पोजीशन जो थी वो उन्होंने रखी कि वो क्या चाहते हैं। इससे ये लगता है कि वो घर नहीं जाएंगे, बल्कि नई असम्बली के आने और फिर इसके ज़रिए नए सदर के इंतखाब तक वो काम करेंगे, क्योंकि वो एक अच्छे बच्चे बन गए हैं और वो कुछ लोगों की बात उन्होंने मानने से इनकार नहीं किया, बल्कि कहा कि जनाब जैसे आप कहेंगे हम जो है वो करने के लिए तैयार हैं। सदर की पिछले हफ्ते एक इंतहाई अहम मुलाकात हुई और फिर इस मुलाकात के ना बहुत सारे चर्चे भी हुए, क्या सराहियाँ भी हुई, और इस मुलाकात में उनको 9 सितंबर को घर जाने से मुतल्लिक जो है वो ऑप्शन पर गौर करने के हवाले से भी कहा गया। मगर सदर अलवी बहरहाल इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए अपने अमूर बतौर सदर अंजाम देना चाहेंगे, और लगता ही है कि उन्होंने बात जो है वो कर ली है, हाथ में ला लिया है। आरिफ अलवी 9 सितंबर के ऐवान सदर में क्यों रुकना चाहेंगे, ये भी एक बुनियादी सवाल है। वो इस वक्त मामला चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के हाथ में बतौर कायम मकाम सदर नहीं देना चाहेंगे, जो इस्टेब्लिशमेंट के करीब तस्वुर की जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। चलें, जैसा भी सदर है, अच्छा है, बुरा है, कमज़ोर है, लेट जाता है, खड़ा नहीं होता, बैठ जाता है, ये जैसा भी सदर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इसका ताल्लुक है। और शायद इस चैनल को तहरीक इंसाफ इस्तेमाल भी कर सकती है, क्योंकि अगर दो बड़ी शख्सियात ऐवान सदर में जाकर मुलाकात करेंगे तो चैनल ओपन है, आप उस चैनल के ज़रिए जो है वो गुफ्तगू कर सकते हैं। और शायद इमरान खान के लिए और एक जो राब्ता है, जो विंडो ओपन है, क्योंकि बाकी क़यादत जेल में है, शायद इसे इस्तेमाल भी किया जाए। और व्यूअर्स, इंतखाबात की तारीख के हवाले से भी सदर आरिफ अलवी साहब जो है वो मैदान खुला नहीं छोड़ना चाहेंगे, और इलेक्शन कमीशन ने उन पर ये वाज़े कर दिया है कि इलेक्शन एक्ट 2017 में तरमीम के बाद असम्बली वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस पर तहलील किए जाने पर इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार अब सिर्फ इलेक्शन कमीशन के पास है, और सदर का इसमें कोई किरदार नहीं। मगर अब भी सदर अलवी को ये लगता है कि उनका इस हवाले से कोई ना कोई कहीं ना कहीं आइनी किरदार जो है वो मौजूद है, और वो ये शायद खुला मैदान जो है वो नहीं छोड़ेंगे। इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान किसी मुमकिन राब्ते के लिए सहूलतकारी, ये सबसे अहम वजह होगी आरिफ अलवी साहब के बतौर सदर काम करने की। और व्यूअर्स, पीटीआई और इमरान खान के मामलात इस वक्त एक पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर दिखाई दे रहे हैं, मगर पाकिस्तान की हिजानी कैफियत में किसी भी वक्त कुछ भी मुमकिन हो सकता है। पाकिस्तान इज़ अ लैंड ऑफ पॉसिबिलिटीज़, और यहाँ पर कभी भी कुछ जो लोग जेल में हैं वो एकदम से बाहर आकर कुर्सी पर बैठ जाएं, जिनके खिलाफ केसेस चल रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। तो इस मुलाकात और जो अलवी साहब का कुर्सी पर बैठना है, इसका असर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत पर भी हमें नजर आएगा। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल्स के मामले पर सदर अलवी और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बहुत फासला आ चुका है, लेकिन मुझे अब ये लगता है कि शायद ये फासला कहीं ना कहीं कम हुआ। अगर कोई सरेंडर कर देगा तो उन्होंने भी सोचा होगा ना कि यार ये इसने सरेंडर कर दिया है और अब हम जो चाहेंगे इससे बात जो है मनवाएंगे। तो अलवी साहब कहीं ना कहीं एक कॉम्प्रोमाइज्ड जो है पोजीशन में आ चुके, लेकिन इसके बावजूद वो शायद ये पोजीशन खाली नहीं छोड़ेंगे। ये एक ऐसी पेशरफ थी जिसने सदर अलवी और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को एक दूसरे के सामने ला खड़ा कर दिया, और ये सवाल अब अपनी जगह पर मौजूद रहेगा कि कंटिन्यू करने की सूरत में सदर आरिफ अलवी साहब क्या इस मामले को दबा पाएंगे और अपने ताल्लुकात पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ बेहतर कर पाएंगे, या फिर मामलात हाथ से निकलते दिखाई दे रहे हैं और वो घर ही जाएंगे। ज़्यादा इम्कान ये है कि वो 9 सितंबर के बाद भी ऐवान सदर में बैठकर सेकंड चांस जो है, सेकंड लाइफ जो उन्हें दी गई है, आप उसे इस्तेमाल करें, और फिर जिन्होंने इनसे जो काम लेना है वो काम जो है वो लिया जाएगा। सदर अलवी ने किन अहम मौक़ों पर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट हुकूमत के साथ जो है वो सींग फंसाए, ये भी देखना होगा। गुज़श्ता बरस नैब तरमीमी बिल की पार्लियामेंट से मंजूरी पर सदर आरिफ अलवी ने अपने इख्तलाफी नोट के साथ इसकी मंजूरी दी। इस साल अप्रैल में सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल पर अपने इतराज़ात लगाकर इसको बिल पार्लियामेंट में वापस भिजवाया गया। पार्लियामेंट ने दोबारा मंजूरी दी और सदर के साथ पीडीएम हुकूमत का शदीद तनाव जो है वो हमें देखने में आया, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने इस एक्ट पर अमल दरामद जो है वो रोक दिया था। इस साल
مارچ میں صدر عارف علوی نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے صوبائی انتخابات کی تاریخوں کا اعلان کیا۔ اس معاملے پر سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا، جس میں سپریم کورٹ نے یہ قرار دیا کہ پنجاب کی حد تک صدر کو تاریخ دینے کا اختیار تھا، مگر کے پی کے میں معاملے کا جو انتخابات کا جو معاملہ تھا اس میں ایک گورنر کا اختیار۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتائیں کہ عمر عطا بندیال صاحب نا جاتے جاتے اب کیا کچھ تگڑا فیصلہ کریں گے جس سے ان کا نام ہمیشہ پاکستان کی تاریخ میں یاد رکھا جائے؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے۔ ان کے جو آبزرویشنز تھے وہ یہ بتا رہی ہیں کہ فیصلہ سویٹ اینڈ شارٹ ہوگا، لیکن بہت سارے لوگوں کے لیے شاید یہ کڑوا ہو سکتا ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے بھی ریمارکس یہی بتا رہے ہیں، لیکن جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہے نا ان کے ریمارکس کچھ اور کہانی جو تھے وہ بتا رہے تھے۔ جسٹس منصور نے یہ پوچھا کہ اٹارنی جنرل صاحب کہاں پر ہیں؟ اس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل ہیں جی عامر رحمان صاحب، انہوں نے بتایا کہ اٹارنی جنرل ملک سے باہر ہیں اور میں اس کا الگ سے جو ہے نا جواب جمع کروا دوں گا۔ اور عمران خان کے وکیل ہیں جی خواجہ حارث صاحب، جنہوں نے باقی مقدمات میں تو انکار کر دیا تھا، لیکن اس مقدمے میں اس کیس کے اندر جو ہے وہ پیروی کر رہے ہیں عمران خان کی درخواست کی۔ اب ان سے بھی یہ کہا گیا کہ آپ نے کیا نیب کی رپورٹ پڑھی ہے؟ نیب نے مئی تک واپس ہونے والے ریفرنسز کی وجوہات بتائی ہیں۔ ریفرنس واپسی کی وجوہات سے اندازہ ہوتا ہے کہ قانون کا جھکاؤ اس وقت کس کی طرف ہے، مئی تک کن شخصیات کے ریفرنسز جو ہیں واپس بھجوائے گئے اور کن بنیادوں پر ان کو واپس بھجوایا گیا۔ ان ترامیم کے بعد نیب کا بہت سارا جو کام ہے وہ اب ختم ہو گیا۔ چیف جسٹس صاحب کا نیب ریفرنس متعلقہ اداروں یعنی اینٹی کرپشن ایف آئی اے کو بھجوانے کا ایک سوال جواب کا سیشن ہوتا ہے جی، اور چیف جسٹس صاحب یہ کہتے ہیں اور انہوں نے استفسار کیا کہ ان ترامیم میں کوئی ایسی شک ہے جس کے تحت مقدمات دوسرے فورمز کو بھجوائے جائیں؟ یہ سوال انہوں نے کیا۔ ان ترامیم کے بعد نیب کا بہت سارا کام جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ خواجہ حارث صاحب نے جی اس کا جواب دیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ نیب کے پاس مقدمات دوسرے اداروں کو بھجوانے کا کوئی قانون جو ہے موجود نہیں ہے۔ اس پر وہ جو جسٹس منصور صاحب وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے وہ شاید تھوڑا سا انہیں محسوس ہوا کہ یار یہ تو کیس ہمارے ہاتھ سے نہ نکل جائے، چونکہ وہ کسی نہ کسی کی نمائندگی کر رہے ہیں، خاص فریم سیٹ کے ساتھ وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، سیٹ آف مائنڈ کے ساتھ، اور ان کی گفتگو سے یہ سب چیزیں جھلک رہی ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے جی، مقدمات نیب سے ختم ہو کر ملزمان گھر چلے جائیں، نیب کے دفتر میں قتل ہوگا اگر کوئی شخص تو معاملہ متعلقہ فورم پر جائے گا، مقدمات دوسرے فورمز کو بھجوانے کے لیے قانون کی ضرورت نہیں ہوتی، جو مقدمات بن چکے وہ کسی بھی فورم پر جائیں انہیں جو ہے وہ بھیجا جا سکتا ہے۔ اچھا اب اس کے اندر نا ایک جسٹس منصور نے شرارت اور کی ہے۔ وہ شرارت پتہ کیا کی ہے؟ شرارت ویورز یہ کی ہے، اور یہ واردات ڈالنے کا نا یہ طریقہ پاکستان کے اندر بھی بہت زیادہ کامن ہے، لندن کے اندر بھی بہت سارا کامن ہے، اور یہ صحافی اس طرح سے نا واردات ڈالتے ہیں۔ وہ کیا کریں گے؟ آپ سے نا آرمی کا سوال پوچھیں گے کہ آپ کا آرمی چیف کے بارے میں کیا خیال ہے، آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کس طرح سمجھتے ہیں، وہ ملک کے لیے صحیح ہے غلط ہے، تو آگے سے کسی نہ کسی نے تو کوئی جواب دینا ہے، یعنی پرووک کیا جائے گا۔ جیسے منصور صاحب نے نا بھی یہی اسٹریٹجی اپناتے ہوئے انہوں نے پتہ کیا کیا، انہوں نے کہا کہ اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو نیب قانون میں استثناء نہیں ہے۔ جسٹس منصور نے یہ بھی کہا کہ فوجی افسران کو نیب قانون سے استثناء دیا گیا ہے۔ اس پر خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ فوجی افسران کے حوالے سے ترمیم چیلنج نہیں کی، فوجی افسران کے خلاف آرمی ایکٹ میں کرپشن پر سزائیں موجود ہیں، اور جسٹس منصور نے یہ کہا کہ سزائیں تو سول افسران اور عوامی عہدیداروں کے خلاف بھی موجود ہیں۔ کیا کرپٹ آرمی آفیسر کا عوام سے براہ راست تعلق نہیں ہوتا؟ آرمی افسر فوج کے علاوہ کسی ادارے کا سربراہ ہو تو نیب قانون کی زد میں کیا آتا ہے؟ اب یہ نا جسٹس صاحب جو ہے نا یہ لڑائی کروانا چاہتے ہیں، اور خواجہ حارث صاحب کوئی ایسی بات کریں گے تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے پڑ جائے، اور یہ وہ یہی چاہتے ہیں۔ اب یہ بات ٹھیک ہے غلط ہے، اطلاق ہوتا ہے، یہ الگ سوال ہے، لیکن جسٹس منصور صاحب کا جو ویژن ہے اور جس وہ محاذ پر اس وقت لڑ رہے ہیں وہ ان کے ریمارک سے جو نا بڑا کلیئر ہو جاتا ہے۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے جو پارلیمنٹ کی قانون سازی پر جو ریمارکس ہیں ویورز یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کو سب کچھ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ پارلیمنٹ ماضی سے اطلاق کا قانون بنا کر جرم ختم نہیں کر سکتی کہ جناب 1985 میں اگر کسی کو سزا ملی ہے تو ہم کہیں کہ جناب ایک نیا قانون آ گیا تو کیا اس کی سزا ختم ہو جائے گی؟ ایسا نہیں ہوگا۔ سوموٹو پر بھی چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ ہم نے اس کو ختم کر دیا۔ اب فیصلہ کب سنایا جائے گا؟ چیف جسٹس صاحب نے ترامیم کے حوالے سے تاریخ کا اعلان جو ہے وہ کہا ہے کہ میں جلدی کروں گا، اور میری یہ کوشش ہوگی کہ جانے سے پہلے یہ فیصلہ جو ہے میں سنا کر جاؤں، اور یہ شارٹ اینڈ سویٹ فیصلہ ہوگا۔
चीफ जस्टिस जाते जाते कुछ सवाल है व्यूअर्स, वो भी मैं आपके सामने रख दूं कि चीफ जस्टिस साहब ने जाते जाते कौन से अहम मुकदमात का फैसला करना है। पहले आपको बता दें कि नैब तरामीम केस जिसका आज फैसला महफूज हुआ, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट सिविलियन का मुकदमा जो है आर्मी अदालतों में नहीं चलाया जा सकता, और इसके साथ साथ चीफ जस्टिस ने जाते जाते अब ये 3 जो बड़े फैसले हैं इनसे ये क्वालिफाई हम इन्हें कर सकेंगे कि ये तारीख में कहाँ पर स्टैंड करते हैं। अब जो सवाल इससे जुड़े हुए हैं कि नैब तरामीम केस में फैसला महफूज जो हो गया, तो ये फैसला पाकिस्तान की सियासी जमातों में ऐसे कौन से फनी और सांप हैं जिनको इसका फ़ायदा होगा। शॉर्ट एंड स्वीट फैसला क्या होगा, जस्टिस बंदयाल जाते जाते नैब के तरमीमी कानून को क्या उड़ा देंगे। आखिरी वक्त तक जस्टिस मंसूर का चीफ जस्टिस से इख्तलाफ बरकरार रहा, नैब तरमीम केस में भी जस्टिस मंसूर इख्तलाफी नोट ही लिखेंगे, ये भी एक सवाल है, और हमें तो ऐसा ही होते हुए नजर आ रहा है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बिल पर भी फैसला देकर ही जाएंगे और इसको कलदम करार देंगे, जैसा कि वो पहले ही इस पर अपना एक मौक़िफ़, अपना ज़हन जो है वो बता चुके हैं। और नैब तरामीम जिसके ज़रिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग समेत हर पार्टी ने अपने केसेस ख़त्म करवाए, तरामीम के बाद रेफरेंस वापस भिजवाए गए, तमाम लोग जिन्होंने इन तरामीम से फ़ायदा उठाया उनकी लिस्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अब जमा करवा दी गई है। क्या ये सारे केसेस वापस नैब में आएंगे और सुप्रीम कोर्ट में लिस्ट जमा है? क्या सुप्रीम कोर्ट हुक्म देगी कि इन सारे केसेस का फैसला फिर से नैब में किया जाए? क्या नून लीग और पीपल्स पार्टी के लीडरान जिन्होंने इन तरामीम से फ़ायदा उठाया, क्या वो एक बार फिर ज़ेर-ए-ताब आ जाएंगे? और क्या आर्मी चीफ, बहुत ही इंपॉर्टेंट नुकता है, जो बार बार एहतिसाब की बात कर रहे हैं, करप्शन हम खत्म करेंगे, चेयरमैन नैब भी अस्करी विंग से उनका ताल्लुक है, एक फौजी हैं, क्या वो इन मुकदमात को दोबारा खोलेंगे? क्योंकि अगर आपने नैब में आपका केस चला, आपने अपना मुकदमा जो है वो माफ़ करवा लिया कानून को में तब्दीली करके, तो फिर करप्शन के जो अनासिर हैं उनको इस तरह से वेव ऑफ करके क्या हम करप्शन ख़त्म करने का नारा लगा सकते हैं? ये भी एक इंतहाई अहम सवाल है। जिस तरह अल-कादिर ट्रस्ट केस के अंदर बहुत जल्दी से इंसाफ हो रहा है, तोशाखाना में जल्दी से इंसाफ हो रहा है, साइफर में जल्दी से चीज़ें आगे चल रही हैं, क्या इसी तरह इन तमाम मुकदमों को खोला जाएगा और फिर इस तरह ये चीज़ें जो हैं वो आगे चलेंगी? ये एक बुनियादी सवाल है और इसका जवाब जो है आपको 1-2 रोज़ में मिल जाएगा कि करप्शन जो है वो पिक एंड चूज़ किस तरह से किसी के खिलाफ आपने महाज खोलना है, किसी के खिलाफ आपने बंद करना है। व्यूअर्स, मैं आपके सामने एक छोटा सा एक जुमला रख दूं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। मुशर्रफ साहब ने भी पिक एंड चूज़ किया, ब्रॉडशीट का सारा जो मामला है ना वो आपके सामने है। पिक एंड चूज़ की वजह से बहुत सारे लोगों को फ़ायदा हुआ, पाकिस्तान को नुकसान हो गया। तो ये चीज़ देखनी होगी कि करप्शन का जो नारा लगाया गया कि करप्ट अनासिर को ख़त्म कर देंगे, उस पर ये फैसला क्या रोल प्ले करेगा और फिर इसके काउंटर जो है क्या नैब कोई कार्रवाई करता है या नहीं करता। और व्यूअर्स, आपको बताएं कि परवेज़ इलाही साहब के केस की समाअत हुई है जी। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ साहब ने जो हब्से बेजा में रखा गया उसके ऊपर समाअत की है और फिर इसमें चीफ कमिश्नर IG इस्लामाबाद को हदायत की थी कि परवेज़ इलाही साहब को अदालत के अंदर पेश करें। लेकिन व्यूअर्स, अब जो डेवलपमेंट हुई है, क्योंकि जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर हुआ वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन अब बात ना बढ़ गई है। मैंने ये जो लफ्ज़ कहा ना कि बात बढ़ गई, इसलिए कि पाकिस्तान की आला अदलिया फैसला देती है, कोई उसे मानता नहीं है। 90 रोज़ में इंतखाबात करवाने हैं पंजाब के अंदर, किसी ने नहीं माना। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर कोई फैसला देगी, कोई नहीं मानेगा। आप आर्मी एक्ट के तहत जो सिविलियंस के मुकदमात हैं वो फौजी अदालतों में नहीं चलाए जा सकते, इस पर भी फैसला आ जाएगा, कोई नहीं मानेगा। तो फिर बात कानून और आइन की कौन करेगा पाकिस्तान में? जो अदालतों के फैसलों की रिट है ना, उसे कौन जो है वो कायम करेगा? क्योंकि कल को फिर पता क्या होगा, यहाँ पर किसी को फांसी होगी, कोई कत्ल का मुजरिम होगा, कोई जेल में बैठा होगा, वो कहेगा जनाब मैं भी आपके फैसले को नहीं मानता। और फिर पाकिस्तान में अब ये तेल के मामले पर और फिर बिजली के बिलों पर जो एक लड़ाई चल रही है ना, जिसे लोग इनके अपने वजीर कहते हैं कि खाना जंगी शुरू हो जाएगी खुदा ना खास्ता, तो इन फैसलों पर भी क्या आपको खाना जंगी होती हुई नज़र नहीं आ रही? हो ये रहा है कि एक अदालत छोड़ देती है, ये पकड़ लेते हैं, फिर अदालत छोड़ती है, फिर ये पकड़ लेते हैं, और ये हैट्रिक हो गई है परवेज़ इलाही साहब की। मैं सबसे बड़ा नाकिद था परवेज़ इलाही का, लेकिन ये जो कुछ हो रहा है इसका आइन और कानून से व्यूअर्स दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। परवेज़ इलाही साहब को अपनी टर्म्स पर मनाने की कोशिश की जा रही है और वो मान नहीं रहे। खबर ये आई है, जब मैं ये प्रोग्राम कर रहा था, हमने वो जो आज की सारा दिन की जो कारकर्दगी थी इन अदालतों की और फिर जो कहा गया
اس پر میں نے پروگرام کو ترتیب دیا تھا، لیکن خبر یہ اب آئی ہے کہ پرویز الہی صاحب کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اگر میں یہ کہوں کہ گل ود گئی ہے تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ویورز ان فیصلوں پر عمل نہیں ہو رہا، اور پھر کیا عدلیہ بھی وکلا کے ساتھ سڑکوں پر کھڑی ہوگی؟ یہ ایک بنیادی اور ایک بڑا سوال ہے آج کے پاکستان کے سیاسی منظرنامے کے اوپر۔ پرویز الہی صاحب کی رہائی کے بعد جو ہے انہیں گرفتار کیا گیا ہے، اور جو پاکستان کے میڈیا نے رپورٹ کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ رپورٹ کے مطابق پرویز الہی کو رہا کر کے وکیل گاڑی میں روانہ کیا گیا، تاہم پولیس لائن سے کچھ دور پہنچتے ہی دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پرویز الہی کو اسلام آباد پولیس کے انسداد دہشت گردی ڈویژن نے گرفتار کیا ہے۔ دوسری جانب اسلام آباد پولیس کا یہ کہنا ہے کہ پرویز الہی کو تھانہ CTD نے مقدمہ نمبر 3/23 میں گرفتار کیا، اور پیمز ہسپتال سے ڈاکٹرز کی ٹیم پرویز الہی کے چیک اپ کے لیے پولیس لائنز پہنچ گئی ہے، اور جو MPO 3 MPO کا معاملہ تھا یہ اس میں نہیں کیا گیا۔ اچھا، اب اس میں نا بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز سامنے یہ آئی، اور یہ جو فیکٹس ہیں ان کے مطابق مقدمہ جس میں چودھری پرویز الہی کو گرفتار کیا گیا ہے ویورز، اس FIR میں پرویز الہی کا نام شامل نہیں ہے، نام کوئی نہیں ہے، لیکن گرفتار کر لیا۔ لیکن کہا یہ گیا ہے کہ جناب جو نامعلوم لوگ تھے اس بنیاد پر انہیں گرفتار کیا گیا ہے، پرویز الہی کو نامعلوم افراد میں ڈال دیا گیا ہے۔ نامعلوم فیصلے، نامعلوم جج غائب بھی ہو رہے ہیں، اور خفیہ فیصلے، خفیہ ٹرائل، تو یہ آپ کا پاکستان ہے، اور یہاں پر یہ تمام ہتھ کنڈے ویورز اپنائے جا رہے ہیں کہ کسی طرح نہ ہم نظام کو گرا دیں، پاکستان کو ختم کر دیں، عدالتوں کے فیصلے جو ہیں ان پر عمل درآمد جب آپ نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ دوسری طرف نا یہ جو وکلا نے اعلان کر دیا ہے کہ جناب ہم ملک گیر ہڑتال کریں گے، اور تمام چھوٹی چھوٹی جتنی بھی آپ کی بارز ہیں اس میں اگر شامل ہوگی تو یہ کہ سمندر بن جائے گا۔ اور پھر یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2-3 جج کھڑے ہو گئے، لاہور ہائی کورٹ کے 5-6 جج کھڑے ہو گئے، پشاور ہائی کورٹ کے جج کھڑے ہو گئے، بلوچستان کے جج کھڑے ہو گئے، اور ججوں نے بھی جا کر وکلا کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ ملا لیا، تو پھر یہ کہاں پر کھڑی ہوں گے یہ فیصلے جن کو مانا نہیں جا رہا، اور جو لوگ یہ اپنی مرضی کے فیصلے کروا رہے ہیں؟ تو اس لیے سچویشن بڑی ٹرکی ہو گئی ہے۔ اعتزاز احسن صاحب، لطیف کھوسہ صاحب، اور پھر یہ معاملات، اب عدالت کیا فیصلہ سنائے گی، یہ ایک بنیادی نقطہ ہے۔ پرویز الہی صاحب کی گرفتاری جو ہے وہ 18 مارچ جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں ڈالی گئی ہے۔ یہ بھی کچھ فیکٹس ہیں اس کیس کے حوالے سے، اور اس مقدمے میں PTI کے اکثر رہنماؤں کی ضمانتیں کنفرم ہو چکی ہیں۔ یہ وہ دن تھا جب عمران خان توشہ خانہ فوجداری کیس میں عدالت میں پیش ہونے آئے تھے، جب یہ مقدمہ جو ہے جس میں شہریار افریدی صاحب ہیں، باقی لوگ جو ہیں علی محمد خان ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے نام جو اس میں شامل ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ فیصلہ اور یہ اقدام جو بھی لوگ جن کے کہنے پر یہ ہو رہا ہے، اس کا سیاست پر اور جو پاور پالیٹکس ہے پاکستان کی، اس پر کیا اثر پڑے گا۔ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے نا یہ 34 انمول رتن ہیں جنہوں نے پاکستان کا نا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ چینی کا ایک بحران پیدا ہوا اور کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایسے حکمرانوں کو آپ نے کیا کرنا ہے، سیاستدانوں کو کیا کرنا ہے جو اپنی غلطیوں کو تسلیم نہیں کرتے؟ کم از کم عمران خان غلطی کو تسلیم تو کرتا تھا نا، وہ کہتا تھا کہ بھائی ہمیں 100 دن پتہ نہیں چلا کرنا کیا ہے۔ ایک شیڈو گورنمنٹ کا ایک کام ہوتا ہے، ادارے بتاتے ہیں کہ آپ جس انسٹیٹیوشن میں جو منسٹریز ہیں وہ انہوں نے اپنی پلاننگ کر کے رکھی ہوتی ہے کہ آئندہ ہم نے کرنا کیا ہے، جو اگلی حکومت آئے گی ہم نے اسے فیسیلیٹیٹ کیسے کرنا ہے۔ لیکن یہاں پہ پتہ کیا ہوتا ہے، اچھا حکومت مل گئی ہے نا، اب آپ جانیں، آپ کا کام جانیں، ہم نے اپوزیشن میں بیٹھ کر اس میں کیڑے نکالنے ہیں۔ ان میں اتنا اخلاقی جرت نہیں ہے، اور نہ یہ مظاہرہ کر رہے ہیں اخلاقی جرت کا کہ یہ تسلیم کریں کہ ان سے غلطی ہوئی ہے۔ احسن اقبال صاحب نے ایک ٹی وی چینل پر بیٹھ کر یہ کہا ہے کہ ملک میں چینی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کا ذمہ دار نوید قمر ہے، اور نوید قمر صاحب جو ہیں یہ ان کی اجازت سے ہوا، وزارت تجارت جو ہے ان کے پاس ہے۔ پھر نوید قمر صاحب کا بھی ایک رد عمل آیا، انہوں نے کہا کہ جناب چینی برآمد کرنے کے فیصلے کو درست انہوں نے قرار نہیں دیا، قرار دے دیا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس چینی کی اضافی مقدار موجود تھی، اس لیے ایکسپورٹ کی اجازت دی، ذخیرہ اندوزوں کو پکڑنے اور اسمگلنگ روکنے تک چینی کا مسئلہ جو ہے وہ حل نہیں ہوگا۔ اچھا، پھر اس پر عرفان صدیقی صاحب بھی آئے اور انہوں نے ایک ٹویٹ میں لکھا کہ شہباز شریف کابینہ میں مسلم لیگ نون کے، یہ جو میں نے 34 انمول رتن آپ کے سامنے رکھے نا، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ ایک دوسرے پر بلیم گیم کیسے کھیل رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے وفاقی وزراء اور مشیروں کی تعداد ہے جی 13، یہ عرفان صدیقی صاحب نے لکھا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے وفاقی وزراء اور مشیروں کی تعداد ہے 21۔
کیا ان 21 کے ہاں کے بغیر پاکستان مسلم لیگ نون یہ فیصلہ کر سکتی تھی؟ ہم نے جتنے فیصلے بھی کیے اس میں ایک دوسرے کی ہاں جو ہے وہ شامل تھی. اب پیپلز پارٹی کا جواب بھی جی وہ آ گیا ہے، اور تاج حیدر صاحب نے ایکس پر ایک ٹویٹ کی ہے اور اس میں یہ دعویٰ کیا ہے کہ معزز رانا ثناء اللہ نے 14 لاکھ ٹن چینی اسمگل کرنے کی اجازت دی. اگست 2022 میں ہمیں اسمگلنگ کے بارے میں پتہ چلا، ہم نے آواز بلند کی، ہر متعلقہ حکام سے رابطہ کیا اور میڈیا پر شور مچایا، لیکن کسی نے توجہ نہیں دی. یعنی اسمگلنگ رانا ثناء اللہ کا پیچھا جو ہے نا وہ چھوڑ نہیں رہی. ویورز، اس میں نا ایک جو بڑا بحران ہے، یعنی چینی کی قیمت 230 روپے ہو جائے گی، اور پنجاب کے اندر جو فی کلو چینی کی قیمت 185 روپے وصول کی جا رہی ہے. کراچی میں تھوک مارکیٹ میں چینی کی قیمت جو ہے وہ 176 روپے فی کلو ہے. یعنی حالات نا کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں. ہمارے یہاں گنا ہوتا ہے، سب کچھ ہے، لیکن چینی کا بحران ہم حل نہیں کر سکتے. ہم بندے نہیں گن سکتے، ہم مردم شماری نہیں کروا سکتے، ہم ووٹ نہیں ڈال سکتے، ہماری کیلکولیشن خراب ہے. ہم انٹرنیشنل کوئی ایگریمنٹ ہم نے کرنا وہ ہم لکھ نہیں سکتے، ڈرافٹ نہیں کر سکتے. اور اب اس میں ایک نیا مسئلہ آ گیا کہ ہماری کیلکولیشن یہاں بھی خراب ہے. حساب ہمارا خراب ہے کہ ہمیں اپنے لیے کتنی چینی چاہیے، پاکستان سے باہر کتنی چینی بھیجنی ہے، یہ بھی ہمارا حساب خراب ہے. لیکن جو سب سے عام سوال ہے نا ویورز، اور میں ہمیشہ اس کے اوپر بات بھی کرتا ہوں، آواز بھی بلند کرتا ہوں، کبھی کسی نے یہ سوچا کہ یہ شوگر ملز ہیں کس کی؟ پاکستان تحریک انصاف، خسرو صاحب، اس کے علاوہ رحیم یار خان میں بہت ساری، جہانگیر ترین، استحکام پاکستان، یعنی وہ استحکام لے کر آئیں گے جو چینی چور تھے اور جن کے بارے میں نون لیگ کہتی تھی کہ چینی چور ہے، اے ٹی ایم ہے. اب ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا. پھر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ ہیں، ان کی شوگر ملز ہیں، نون لیگ کی شوگر ملز ہیں. تو کون حساب دے گا ان سیاستدانوں کی اس چینی کا جو وقت آتا ہے مہنگے داموں باہر بھیج دیتے ہیں، اور جب پاکستان میں حالات خراب ہوتے ہیں تو مہنگے داموں اس چینی کو واپس خرید دیا جاتا ہے. یعنی ہمارے سیاستدانوں کا حساب کمزور ہے، ان کی نظر کمزور ہے، لیکن یہ اپنے حساب کتاب میں نا بڑے ماہر ہیں. اپنے گھر اگر کوئی ضبط کر لیے جائیں، ڈار صاحب کا گھر، تو وہ دوبارہ حاصل بھی کریں گے. پیسے اگر کوئی ان کے ضبط کر لے وہ بھی حاصل کریں گے. اور جتنی جائیدادیں ان کی ضبط کی گئی، انہوں نے نیب کے اندر درخواستیں دے کر وہ سب کچھ جو ہے نا وہ واپس حاصل کر لیا ہے. تو یہ اپنے معاملے میں بہت زیادہ ٹھیک ہیں، لیکن اس میں ایک اور بھی بڑا معاملہ بڑا خراب ہے، اور وہ یہ ہے کہ انہی شوگر ملز کے ساتھ ساتھ آئی پی پیز کا معاملہ، میں اس پر علیحدہ سے ایک ویڈیو بھی کروں گا. 2027 کے اندر جو ہے نا جا کر ہماری جان چھوٹے گی، کیونکہ 2027 میں ہم نے ڈالر میں ہی پیمنٹ کرنی ہے. آج سے 1 سال پہلے ڈالر کہاں پہ سٹینڈ کرتا تھا، آج کہاں پر ہے. تو بھائی صاحب، ہماری اکانومی کا دیوالیہ تو نکلے گا ہی. یہ چور جو ہے نا 34 انمول رتن پاکستان کو ڈبونے کی انہوں نے کوئی جو ہے نا وہ کسر نہیں چھوڑی. اور واحد حل خدا کے لیے الیکشن کی طرف جائیں. جمہوریت کا جو پودا ہے، آپ اسے اگر پانی نہیں ڈالیں گے تو پھر بھائی جنگل کا قانون ہوگا، کیونکہ دور دور تک ہمیں یہی لگ رہا ہے. اپنا خیال رکھیے گا ویورز، اپنے کمنٹس بھیجیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.